हज़रत हकीम लुकमान रहमतुल्लाह अलैह दनाई के काफ़ी उम्दा बादशाह गुजरे हैं। इन्होंने ऐसी ऐसी दनाई की बातें बताईं जिससे इंसान दंग रह जाता है। इनके फार्मूले आज तक हकीम इस्तेमाल करके मरीज़ों को सेहतयाब करते हैं। एक बार ये एक जंग के अंदर गिरफ्तार हो गए। हकीम लुकमान रहमतुल्लाह अलैह रब की कुदरत से सावले रंग के थे। फिर इनको एक ताजिर ने बतौर गुलाम खरीद लिया। ताजिर हज़रत हकीम लुकमान रहमतुल्लाह अलैह को खरीद कर अपने पास ले आया। यहाँ पर ताजिर के पहले से गुलाम भी मौजूद थे जो कि काफ़ी खूबसूरत थे। ताजिर के फलों के बागात भी थे। इस पर तमाम गुलाम जाकर रखवाली किया करते थे। यहाँ पर बाकी गुलाम हज़रत हकीम लुकमान रहमतुल्लाह अलैह का मजाक उड़ाते, लेकिन हज़रत हकीम लुकमान रहमतुल्लाह अलैह चुप रहते थे और ये दनाई की ऐसी बातें करते कि वहाँ पर जो भी मौजूद होता था वो इनकी बातें सुनकर दंग रह जाता। ये सारे गुलाम बाग के अंदर रखवाली की जगह खुद ही ताजिर के फल खाते थे और जब ताजिर पूछता कि फल कहाँ हैं तो ये कह देते कि ये हकीम लुकमान खा गया है। फिर ताजिर भी हकीम लुकमान से नाराज़ रहने लग गया। अब ये बात हज़रत हकीम लुकमान रहमतुल्लाह अलैह को नागवार गुजरी तो आपने एक दिन ताजिर से कहा कि जनाब, ये लोग मुझ पर ऐसे बेकसूर इल्ज़ाम लगा रहे हैं। अगर आपने मालूम करना है कि फल किसने खाए हैं तो आप एक काम करें, गर्म पानी हम सब गुलामों को पिलाएं और पीकर आप एक घोड़े के ऊपर सवारी करें। आप आगे चलते जाएं और हम आपके पीछे पैदल आएंगे। कुछ ही दूर जाकर पता चल जाएगा कि फल किसने खाए हैं। जैसे ही अगले दिन बागात से वापस आए तो ताजिर ने इन सब को गर्म पानी पिलाया और खुद घोड़े के ऊपर सवारी करके आगे चलता गया और पीछे सारे गुलाम आते गए। इनसे ताजिर ने कहा कि आप मेरे पीछे दौड़ते आओ। ये दौड़ते गए। कुछ ही दूर जाकर इन सब ने वहाँ पर उल्टियाँ करना शुरू कर दी। अब इन लोगों ने जो कुछ भी खाया था वो सारे का सारा बहर आ चुका था। इनके साथ हज़रत हकीम लुकमान रहमतुल्लाह अलैह ने भी कै की तो इनकी कै साफ थी। इनकी कै में कोई फल फ्रूट मौजूद नहीं थे। बाकी तमाम गुलामों ने कै की तो इनकी कै के अंदर फल फ्रूट मौजूद थे। अब इन सब गुलामों की हकीकत खुलकर ताजिर के सामने आ चुकी थी। ताजिर ने इन सब को बातें सुनाई और कहा कि आप लोग एक बेकसूर पर इल्ज़ाम लगाते रहे कि फल ये खा जाता है, जबकि फल खाने में तो आप लोग मुलव्वस पाए गए हो। फिर ताजिर ने हज़रत हकीम लुकमान रहमतुल्लाह अलैह को घर का सरपरस्त बना दिया और साथ ही इन गुलामों को सजा दी जो मुलव्वस पाए गए। और इन सब गुलामों का सरदार अब हज़रत हकीम लुकमान रहमतुल्लाह अलैह बन चुके थे। हज़रत हकीम लुकमान रहमतुल्लाह अलैह का एक और वाक़या ये है कि एक बार आप रहमतुल्लाह अलैह ने अपने बेटे से कहा कि बेटा, जो भी मुसीबत तुम पर आए इसे अपने हक में बेहतर समझना। बाज़ाहिर तो वो तुम्हारे लिए मुसीबत होगी पर इसमें भी तुम्हारी भलाई होगी। बेटा कहने लगा कि जो कुछ आपने फरमाया है मैं समझ गया और इसका मतलब भी मुझे मालूम है, लेकिन ये बेहतर नहीं कि जो भी मुसीबत मुझ पर आए मैं इसको अपने लिए बेहतर समझूं। मेरा अभी यकीन इतना पुख्ता नहीं है। हज़रत हकीम लुकमान रहमतुल्लाह अलैह ने अपने बेटे से फरमाया कि बेटा, परवरदिगार ने हमारी भलाई के लिए अंबिया कराम इस दुनिया में मबूस फरमाए हैं। हमारे दौर में भी एक अंबिया आए हुए हैं, चलो इनकी बरकत से फैज़याब होकर आते हैं। आप रहमतुल्लाह अलैह का बेटा उसी वक्त नबी अलैहिस्सलाम से मिलने के लिए तैयार हो गया। आपका सफ़र काफ़ी लंबा था। फिर आपने अपने साथ खच्चर रख लिए और खच्चरों पर अपना सामान भी लाद लिया। फिर सफ़र की तरफ चल पड़े। चलते चलते आपके रास्ते में एक वीरान जंगल आ गया। आप इसमें से चलते रहे पर यह जंगल काफ़ी वीरान था। यहाँ पर पानी तक मौजूद नहीं था। फिर दोपहर हो गई। आप लोग हाँफने लगे और आपकी ज़रूरत ज़िंदगी का सामान भी ख़त्म हो चुका था। अब खच्चर भी काफ़ी थक चुके थे। फिर आपने खच्चरों से नीचे उतरकर पैदल चलना ज़रूरी समझा। चलते चलते हज़रत हकीम लुकमान रहमतुल्लाह अलैह को एक दूर साया नजर आया। आपने समझा कि वहाँ पर आबादी होगी या कोई बंदा रहता होगा जिससे हमारी मदद हो पाएगी। फिर आप इस साये की तरफ चलने लगे। अब आप लोग कुछ ही कदम चले थे तो आप रहमतुल्लाह अलैह के बेटे को चोट लगी। चोट ऐसी गहरी थी कि एक हड्डी आपके बेटे के पाँव से गुजर गई और अब आपका बेटा चलने से कासिर हो चुका था और वो दर्द की वजह से बेहोश हो गया। फिर आपने अपने बेटे को सीने से लपेट लिया और अपने बेटे की दांतों से हड्डी निकालने लगे। काफ़ी देर मुशक्क़त के बाद आप रहमतुल्लाह अलैह ने अपने बेटे की हड्डी निकाल ली।
آپ اپنے بیٹے کی یہ حالت دیکھ کر رونے لگے۔ پھر آپ نے اپنے امامے سے کپڑا پھاڑا، پھر اس کو بیٹے کے زخم سے باندھ دیا۔ بیٹے کی اتنی دردناک حالت دیکھ کر آپ رحمت اللہ علیہ کے آنسو نہیں تھم رہے تھے۔ آپ کے آنسو بیٹے کے چہرے پر گرنے لگے تو بیٹے کو ہوش آ گیا۔ جیسے ہی بیٹے نے آپ کو روتے ہوئے دیکھا تو کہنے لگا کہ ابا جان، آپ تو کہہ رہے تھے کہ مصیبت میں بھلائی ہوتی ہے، یہاں پر تو ہم پر مصیبت آپ پہنچی ہے اور آپ رونے لگے۔ اب آپ ہی بتائیں کہ اس مصیبت میں ہماری بھلائی کیسے ہے، جبکہ ہمارے پاس نہ کچھ کھانے کو ہے نہ پینے کو۔ یہ ایک ویران جنگل ہے جس میں ہم پوری طرح سے پھنس چکے ہیں۔ اب آپ رحمت اللہ علیہ مجھے یہاں پر چھوڑ کر جا سکتے ہیں، لیکن آپ کو میری اس مصیبت کی وجہ سے رنج و غم رہے گا۔ اگر آپ رحمت اللہ علیہ مجھے چھوڑ کر نہیں جاتے تو ہم دونوں ہی یہاں پر اس ویرانے میں بھوک اور پیاس سے مر جائیں گے۔ اب آپ ہی بتائیں اس مصیبت میں ہمارے لیے بھلائی کیسے ہوئی؟ حکیم لقمان رحمت اللہ علیہ بیٹے کی یہ ساری باتیں سن کر کہنے لگے کہ بیٹا، میرا رونا اس لیے تھا کہ ہر باپ اپنے بیٹے کا دکھ دیکھ کر رونے لگتا ہے، اور غمگین ہو جانا یہ ایک قدرتی عمل ہے۔ باقی رہی یہ بات کہ ہم اس وقت مصیبت میں ہیں تو اس میں ہماری بھلائی کیسے ہو سکتی ہے؟ ہاں، ہو سکتا ہے کہ ہمیں چھوٹی مصیبت دے کر بڑی مصیبت سے بچا لیا گیا ہو، اور یہ مصیبت اس مصیبت سے کافی چھوٹی ہو جس سے ہمیں بچا لیا گیا ہو۔ یہ ساری باتیں سن کر آپ کا بیٹا خاموش ہو گیا۔ پھر آپ نے اس طرف نظر دوڑائی جس طرف سایہ دار دھواں نظر آ رہا تھا، تو وہ دھواں غائب ہو چکا تھا۔ پھر آپ سوچنے لگے کہ ہو سکتا ہے کہ میرے پروردگار نے ہمارے لیے کسی کو بھیجا ہو، لیکن وہ کہاں غائب ہو گیا۔ ابھی آپ سوچ ہی رہے تھے تو آپ کو سامنے سے ایک بندہ گھوڑے کے اوپر اپنی طرف آتے ہوئے دکھائی دیا، جو کہ ایک سفید لباس زیب تن کیے ہوئے تھا اور سفید عمامہ بھی سر پر تھا۔ جیسے ہی وہ آپ کے قریب آیا تو وہ غائب ہو گیا۔ پھر وہاں پر ایک غیبی آواز آئی کہ کیا تم ہی لقمان ہو؟ تو آپ نے فرمایا جی میں ہی لقمان ہوں۔ پھر ایک آواز آئی کہ کیا تم حکیم بھی ہو؟ تو پھر آپ نے فرمایا کہ جی ہاں، میں حکیم بھی ہوں اور مجھے حکیم لقمان کہا جاتا ہے۔ پھر آواز آئی کہ تمہاری اس ناسمجھ بیٹے نے کیا کہا ہے؟ پھر آپ رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کہ اے اللہ کے بندے، تم کون ہو؟ ہمیں دکھائی کیوں نہیں دے رہے؟ پھر آواز آئی کہ میں حضرت جبریل علیہ السلام ہوں، مجھے صرف انبیاء کرام علیہ السلام اور فرشتے ہی دیکھ سکتے ہیں، اس وجہ سے میں آپ کو دکھائی نہیں دے رہا۔ پروردگار نے حکم دیا تھا کہ اس شہر کو اور اس کے آس پاس کے لوگوں کو زمین میں دھنسا دو۔ مجھے خبر دی گئی کہ آپ دونوں بھی اس شہر کی طرف آ رہے ہو، تو پھر میں نے اپنے پروردگار سے دعا کی کہ وہ آپ کو اس شہر جانے سے روکے۔ پھر پروردگار نے آپ کو ایک چھوٹی مصیبت میں ڈال دیا اور آپ کے بیٹے کے پاؤں میں ہڈی چبھا دی۔ پھر آپ لوگ بڑی مصیبت سے بچ گئے۔ حضرت جبریل علیہ السلام نے لڑکے کے پاؤں پر اپنا ہاتھ پھیرا تو اس کا زخم ٹھیک ہو گیا۔ پھر آپ علیہ السلام نے برتن والے پانی پر ہاتھ پھیرا تو اس میں پانی بھر گیا، اور جس برتن میں کھانا ختم ہو چکا تھا اس پر ہاتھ پھیرا تو وہ بھی کھانے سے بھر گیا۔ پھر حضرت جبریل علیہ السلام نے حضرت حکیم لقمان رحمت اللہ علیہ اور آپ کے بیٹے اور آپ کی سواریوں سمیت سامان کو اٹھا کر گھر میں پہنچا دیا، جبکہ آپ کا گھر کافی دنوں کی مسافت پر دور تھا۔ بلا شبہ اس سے معلوم ہوتا ہے کہ چھوٹی مصیبتوں کی وجہ سے پروردگار ہمیں بڑی مصیبتوں سے بچا لیتا ہے، اور جو پروردگار کرتا ہے وہ ہمارے حق میں بہتر ہوتا ہے۔ اللہ پاک صاحب کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے اور 5 وقت کی نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ مزید اچھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ شکریہ۔